अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन व सामईन, आज हम मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें उनकी खूबियाँ बयान की थी। वो खूबियाँ तकरीबन 5-6 थी कि वो अपनी तहकीक से यहाँ तक पहुँचे हैं और उनका मुताला अच्छा है, रेफरेंस देते हैं, तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मशहूरी पाई है और मुस्तकिल मिजाजी से काम कर रहे हैं, बेलौस और बिला मुआवजा काम कर रहे हैं। कोई अलग जमात नहीं बनाई, कोई अलग जमात रजिस्टर्ड नहीं करवाई और कोई तहरीक नहीं उन्होंने चलाई और ज़ाती तौर पर अपने फॉलोअर्स को इश्तियाल दिलाकर अपना कोई फ़ायदा मफाद लेना, ये उनके अंदर चीज़ नहीं पाई जाती। तो इस तरह की कुछ उनकी खूबियाँ थी। आज हम उनकी जो इल्मी कमज़ोरियाँ हैं, इल्मी खामियाँ हैं, वो डिस्कस करेंगे और इंशाअल्लाह ज़ाती तौर पर कोई उन पर तान और तशनी नहीं करेंगे, क्योंकि मैं उनको उस वक्त से सुनता हूँ जब से उन्होंने ये अपना सोशल मीडिया पर लेक्चर देना, बयान करना, एकेडमी उन्होंने शुरू की थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनको उस वक़्त से सुनता हूँ और मुझे एक दिन भी उन्होंने मुतासर नहीं किया। मैं उनकी बातों से इख्तलाफ करता हूँ जो उनकी बातें गलत होती हैं। ये शुरू में मुहद्दिसुल असर शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाहि अलैह उनके पास इनका आना जाना था और उनके साथ ये इल्मी गुफ्तगू बास मुबासा करते थे। वो इनकी इज़्ज़त करते थे और इनको टाइम देते थे और इनको अच्छा समझते थे। बाद में फिर इनका जब उनको अंदाज़ा होना शुरू हो गया कि ये थोड़ा सा पटड़ी से उतरते चल जा रहे हैं, तो उन्होंने उनसे अपना बरात का ऐलान कर दिया था। और जब वो फौत हो गए थे, गालबन 11 की बात है, 11-12 की बात है, तो उसके बाद इन्होंने ये शुरू किया। फिर उनके जो शेर मोहम्मद साहब शागिर्द थे, उन्होंने मिर्ज़ा साहब से अलहदगी का और बरात का ऐलान किया था। तो बहरहाल मैं इनको उस वक़्त से सुनता हूँ, तो अब तो इनको बहुत ज़्यादा लोग सुनते हैं और लोग बड़े सारे लोग मुतासर हैं। तो मैं इनकी जो मैंने खामियाँ मेरे इल्म में आई हैं या मेरे देखने में आई हैं, वो मैं आपको बयान करूँगा। इससे पहले जो मैंने खूबियाँ इनके अंदर महसूस की थी वो बयान कर दी थी। तो अब इनकी खामियों को हम ज़िक्र करते हैं। तो खामियाँ कह लें, कमज़ोरियाँ कह लें, तो कोई इनकी तौहीन नहीं है, इनमें तनकीस नहीं है और इन पर तान तशनी नहीं है। ये एक मैंने अपना ज़ाती तज्ज़िया पेश किया है। इससे पूरी दुनिया के लोग भी इख्तलाफ कर सकते हैं और कुछ लोग इत्तफाक भी कर सकते हैं। चंद बातों पे आपने गौर करना है। 15 इनकी जो मैंने खामियाँ उनके पॉइंट मैंने लिखे हैं, तो एक एक करके मैं थोड़ा थोड़ा इनको बयान करता जाऊंगा, आप सुनते जाएं और आप इख्तलाफ कर सकते हैं, इसमें हमें कोई परेशानी नहीं, लेकिन इख्तलाफ दलील से करें, अदब से करें, एहतराम से करें, मोहब्बत से करें, क्योंकि हमारा दीन कहता है कि वो दीन को समझें। ये दीन नसीहत है, एक दूसरे की खैर खाई का नाम है। तो अगर कोई मिर्ज़ा साहब से मुतासर होकर वो उनके मुताबिक चलता है तो हमें कोई उस पर इतराज़ नहीं है, लेकिन अगर हम समझते हैं कि वो गलत है तो हम उनको अपनी तरफ दावत देते हैं। अगर वो समझते हैं कि हम गलत हैं, वो अपनी तरफ हमें दावत दे सकते हैं। तो लड़ने वाली, झगड़ने वाली, बुरा भला कहने वाली कोई इसमें कोई बात नहीं है। तो गौर फरमाइए, इनकी जो पहली खामी है, इन्होंने अभी तक अपने अकायद का उनको वाज़े नहीं किया कि मैं इन अकायद को मानता हूँ। तो मैं किन अकायद की किताबों को मानता हूँ और मैं किन के मुताबिक चलता हूँ। बस जैसे इनका दिल करता है, कभी बरेलवियों के ख़िलाफ़, कभी देवबंदियों के ख़िलाफ़, अहले हदीसों के ख़िलाफ़, शिया के ख़िलाफ़, बस इनका यही तरीक़ाकार है। या इस तरह समझ लें कि इन्होंने कोई ख़ास अपना अकायद की किताब या कोई किताबचा या लेक्चर मुरतब नहीं करवाया किया या रिकॉर्ड नहीं करवाया कि मैं इन अकायद को मानता हूँ और मेरे से पहले ये लोग इसको मानते थे, इन अकायद को, वो भी सही थे, मैं भी सही हूँ। कुछ लोगों ने, जैसा कि डॉक्टर हाफिज़ अबू या नूरपुरी साहब, उन्होंने इनके कुछ नज़रियात वो बयान किए हैं 50 की तादाद में, और उन्होंने कहा है कि ये इनके गुमराह कुन नज़रियात हैं।
تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے ابھی تک نظریات واضح نہیں کیے۔ تو جو ان کی ویڈیوز سے اور ان کے بیانات سے واضح ہوتے ہیں وہ انہوں نے اپنے مرتب کیے ہیں، اور وہ 50 بنتے ہیں جو کہ اہل السنہ والجماعت سے ان کے عقائد ٹکراتے ہیں اور ان کے عقائد علیحدہ ہیں۔ تو آگے دوسری ان کی جو خامی میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ قرآن و حدیث کا غلط مفہوم لیتے ہیں، غلط استدلال کرتے ہیں، دلیل ٹھیک دیتے ہیں لیکن اس کا جو فہم بیان کرتے ہیں، مفہوم بیان کرتے ہیں، وہ اپنی مرضی کا ہوتا ہے، محدثین کے فہم کے مطابق نہیں ہوتا۔ جیسا کہ حدیث عمار ہے تقتلک فئۃ الباغیہ، کہ آپ کو باغیہ گروہ قتل کرے گا، تو یہ باغیہ کو نعوذ باللہ جہنمی ثابت کرتے ہیں، حالانکہ بعد میں جب اسی گروہ کی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صلح ہوگی تو پھر وہ کہ اس کو کیسے باغی کہہ سکتے ہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 2 عظیم گروہ کہا ہے، ایک حدیث میں ہے کہ وہ باغی گروہ ہوگا اور دوسرے میں ہے کہ وہ مسلمانوں کا عظیم گروہ ہوگا۔ تو جب ان دونوں حدیثوں کی تطبیق کی جائے گی تو معنی صرف یہ ہوگا کہ باغی ہونا کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے حضرت علی سے اختلاف کیا ہے، خلیفہ راشد سے ان کا اختلاف ہوا ہے، باقی ان کو دین سے خارج کرنا یا ان کو جنت سے نکالنا یہ ان کا اپنا فہم ہے، اور اس فہم کو کسی بھی محدث نے بیان نہیں کیا۔ اسی طرح کی بہت سی مثالیں ہیں جو انہوں نے اپنی مرضی سے قرآن سنت کی دلائل کا فہم بیان کیا ہے۔ ایک اور بات کر دیں فہم کی خرابی کے حوالے سے، حوض کوثر کی جو روایت ہے کہ کچھ لوگوں کو حوض کوثر سے ہٹا دیا جائے گا، تو یہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ نعوذ باللہ صحابہ کرام ہوں گے، استغفر اللہ معاذ اللہ، صحابہ کرام میں سے کچھ لوگ ہوں گے، یہ ان کا کہنا بہت ہی خطرناک ہے۔ تو اس طرح ان کی جو تیسری خامی ہے وہ ہے عربی سے ناواقف ہیں، اور کہتے ہیں کہ میں عربی بہت زیادہ جانتا ہوں تو میں لوگوں کو پڑھا سکتا ہوں، میں امام کعبہ کی غلطیاں نکال سکتا ہوں، لیکن ان کی اپنی عربی جو ہے نا وہ بہت غلط ہے۔ یہ 2-3 کلاسیں جو پڑھا ہوا بچہ ہے درس نظامی کا، اس کے سامنے یہ اپنی عربی صحیح نہیں پڑھ سکتے، نہیں بیان کر سکتے، تو بڑے عالم کے سامنے ان کا بیٹھنا یہ کیسے آسان ہو سکتا ہے۔ چوتھی ان کی خامی یہ ہے کہ یہ صحابہ کرام خصوصاً بنو امیہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ظاہری طور پر کچھ مخالف تھے، ان صحابہ کرام کے خلاف ان کی زبان بہت چلتی ہے، حالانکہ صحابہ کرام کے حوالے سے ہمیں حکم ہے کف اللسان، اپنی زبانوں کو بند کر لیں، خاموش کر لیں، تو ان پر اللہ راضی ہے۔ اگرچہ ان کے آپس میں اختلاف ہوئے تھے، انسان ہونے کے ناطے وہ سب ایک دوسرے پر راضی تھے، اور اللہ تعالیٰ ان کے جو دلوں کے اندر ملال تھے وہ قیامت کے دن مزید نکال دے گا، وہ سارے آپس میں بھائی بھائی تھے۔ تو ہمیں حکم ہے کہ ان کو اپنے ماں باپ کی طرح سمجھیں، جیسے ہمارے ماں باپ آپس میں الجھ جائیں، جھگڑ جائیں تو ہم ان دونوں کو، ماں اور باپ کو، وہی حیثیت دیتے ہیں، اور یہ نہیں سمجھتے کہ یہ میری ماں ہے، اس نے میرے باپ کے خلاف بات کی ہے تو لہٰذا یہ میری ماں ہی نہیں ہے، لوگوں کو بتاتے پھرتے رہنا، اور اپنے باپ کے بارے میں لوگوں کو بتاتے رہنا کہ میرا باپ اس طرح کا ہے کہ میری ماں کو اس طرح کہتا ہے، تو یہ بات جو اچھا بچہ ہوگا وہ نہیں کہے گا۔ اسی طرح ہمارے جو صحابہ کرام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں وہ ہمارے والدین ہیں، تو ان کی آپس کی جو ان کے اختلافات تھے ان کو آپ جج بن کر ایک کو صحیح کہنا ہے، ایک کو غلط کہنا، اور پھر اس کے کہنا کہ اگر میں ہوتا تو ان کے خلاف تلوار اٹھاتا، تو یہ باتیں کرنا ہماری کیا حیثیت ہے کہ ہم حضرت میرے معاویہ کے خلاف تلوار اٹھانے کی بات کریں۔ اس طرح کے جو ان کے کمنٹس ہیں یہ بہت ہی خطرناک ہیں، یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہے، کمزوری ہے۔ اور اسی طرح امام حسن بصری اور دیگر محدثین کے بارے میں بھی ان کے جو زبان ہیں ان سے غلط باتیں نکلی ہیں۔ اس کے ساتھ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جن کی حمایت میں یہ صحابہ کرام کو کہ برا بھلا کہنے کی کوشش کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو یا حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، ان کی حمایت کے اندر دوسرے صحابہ کو
یہ جو برا بھلا کہتے ہیں تو کیا جن کی حمایت میں یہ دوسرے گروہ کو برا بھلا کہتے ہیں، کیا اس گروہ سے حضرت علی اور ان کے ساتھیوں سے یہ بات ثابت ہے کہ انہوں نے حضرت امیر معاویہ یا دیگر صحابہ کے حوالے سے کبھی غلط بات کی ہو، یا انہوں نے کوئی سخت بات کی ہو، یا ان کے خلاف کوئی زبان تان دراز کی ہو؟ تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت علی اور حضرت اہل بیت کے جو افراد تھے انہوں نے حضرت امیر معاویہ اور اپنے مخالفین کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، اور ہم حضرت علی کے حمایتی ہیں، تو کیا حضرت علی کے حمایتی ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بھی خاموش ہو جائیں، آپ بھی زبان دراز نہ کریں؟ یہ زبان دراز کرتے ہیں اور ساتھ کہتے ہیں کہ ہم حضرت علی کے ساتھی ہیں۔ تو حضرت علی کے ساتھی ہیں تو پھر زبان کو بند کریں۔ ان سے تو یہ بات ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کے حوالے سے کوئی ایسی کمزور بات کی ہو، غلط بات کی ہو، یا غصے والی بات کی ہو، یا ان کی کوئی کمی کمزوری بیان کی ہو، ان کو برا بھلا کہا ہو۔ تو یہ اگر اپنے آپ کو سچا کہتے ہیں، حضرت علی کا فالور کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو پھر اپنے اس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق اپنی زبان خاموش کر لیں، جیسے انہوں نے کبھی بھی اپنے مخالفین کو برا بھلا نہیں کہا۔ اور پانچویں ان کی خامی یہ ہے کہ علماء کرام کو یہ طعنہ دیتے ہیں کہ انہوں نے دین چھپایا ہے۔ تو سادہ سی بات یہ ہے کہ کیا مرزا صاحب آپ نے عربی پڑھی ہے؟ عربی کو آپ جانتے ہیں؟ ساری کتابوں کو آپ صرف اردو کے ذریعے پڑھ سکتے ہیں۔ تو اردو کا جو ترجمہ کتابوں کا کیا ہے وہ کن لوگوں نے کیا ہے؟ علماء کرام نے کیا ہے۔ تو جب اگر علماء کرام نے دین کو چھپایا ہے تو پھر آپ کو کیسے پتہ چل گیا کہ اس کتاب میں یہ بات لکھی ہے؟ اگر انہوں نے چھپایا ہوتا تو میرے قابل قدر مرزا صاحب آپ کو نہ پتہ چلتا کہ ان کتابوں میں عربی والیوں میں کیا لکھا ہے، عربی کی کتب میں کیا لکھا ہے۔ تو میں یہ ترجمے کا کمال ہے کہ آپ نے اپنا ایک علیحدہ طور پر ایک فرقہ آپ نے چلا لیا ہے، ترجمہ پڑھ پڑھ کے آپ انہی کے خلاف بولتے جاتے ہیں۔ جیسے کہتے ہیں نا کہ جس درخت کا پھل کھایا اسی کو کاٹنا شروع کر دیا، تو جن علماء سے آپ فائدہ اٹھاتے ہیں انہیں کو ہی آپ برا بھلا کہنا شروع کر گئے ہیں۔ تو یہ آپ کا انداز بھی ٹھیک نہیں ہے۔ چھٹی ان کی خامی یہ ہے کہ یہ تکبر میں کہتے ہیں میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، میں نے ان کی دکانیں بند کروا دی ہیں، میں اتنی عربی جانتا ہوں، میں ان کو اس طرح مطلب کہ بہت دبا کے رکھوں گا، چک کے رکھوں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کا کہنا، یہ میں نے کیا، یہ میں کہنا، یہ بھی اچھا انداز نہیں ہے۔ یہ تکبر والی بات آتی ہے، آنا کہنا، یہ فرعون نے کہا تھا، نمرود نے کہا تھا، اور شیطان نے کہا تھا کہ میں بہتر ہوں، انا خیر منہ، کہ میں آدم سے بہتر ہوں، اور انا ربکم الاعلی، فرعون نے کہا میں بڑا رب ہوں، نمرود نے کہا انا احیی و امیت، میں زندہ بھی کرتا ہوں مارتا بھی ہوں۔ تو یہ آنا کہنا، میں کہنا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، تو یہ انداز بھی تکبر والا ہے، یہ انداز بھی آپ کی خامی واضح کرتا ہے۔ اور اسی طرح محترم کا یہ بھی ان کی خامی ہے کہ بعض دفعہ ان کو الفاظ کا چناؤ کرنا نہیں آتا۔ تو جس طرح کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہودیوں کی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یہودیوں نے کہا کہ معاذ اللہ یہ چھوکرا ہمیں دین سمجھائے گا، استغفر اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ لفظ بولنا انتہائی غیر مناسب اور گستاخی والی بات ہے۔ اور اس طرح ایک دن ان کی والدہ ماں کے حوالے سے یہ بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کئی مائیں کہتی ہیں کہ میں نے تمہیں دودھ نہیں بخشنا، میں تینوں دودھ نہیں بخشنا، تے تسی تے آپ دے چکراں چ پئیاں ساجے، مطلب کہ جدوں خامد بیوی ملتے نے تے وہ تاں اس طرف اشارہ کر رہا سی۔ تو یہ کہنا مرزا صاحب کا کہ ماں جو ہماری ماں ہو اس کے حوالے سے اس طرح کی بات کرنا شرم کے منافی ہے، حیا کے منافی ہے، غیرت کے منافی ہے، عزت کے منافی ہے۔ تو یہ زبان جب بندے کی کھل جاتی ہے تو پھر بندے کو احتیاط کرنے میں مشکل ہوتی ہے، بندہ احتیاط نہیں کر سکتا۔ ان کی جو اگلی خامی ہے، ان کے بیانات میں تضادات بہت ہیں، یہ تضادات بیانیاں کرتے ہیں۔
آج کچھ کہا کل کچھ کہا، جس طرح کے ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی روایت جو ہے نا وہ صحیح سند کے ساتھ قبول کی جائے گی، اور چاہے تاریخ کی ہو چاہے حدیث کی ہو، کوئی بھی بات ہو وہ سند اس کی ثابت ہونی چاہیے۔ تو پھر جب انہوں نے کہا کہ صلح حسن ہوئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس میں کچھ شرائط طے ہوئی تھیں، تو ان سے پوچھا گیا کہ وہ شرائط کہاں پیش ہوئی تھی اور اس کی دلیل کیا ہے اور اس کا ثبوت کیا ہے، تو پھر انہوں نے اس کو چھوڑ دیا اور کہا کہ ہر بات کی ہم سند پیش نہیں کر سکتے۔ تو ایک طرف کہتے ہیں سند کے بغیر کوئی بات نہیں قبول ہوگی، دوسری طرف کہتے ہیں ہر طرف ہم سند کی مطلب ثابت نہیں کر سکتے۔ تو یہ ان کی تضاد بیانیہ ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی ہیں، تو اس کے ساتھ ان کا جو اگلی خامی ہے وہ ہے قادیانیوں کے حوالے سے ان کا کوئی بہت ہی نرم رویہ ہے، جبکہ پورے مسلمانوں کے جتنے بھی گروہ ہیں وہ سارے کے سارے قادیانیوں کو لازمی طور پر وہ دائرہ اسلام سے خارج سمجھتے ہیں، لیکن محترم مرزا صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ یہودیوں اور عیسائیوں سے بہتر ہیں، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ تو یہ ان کا کہنا بھی بہت ہی غلط ہے اور یہ ان کی خامی ہے۔ اور اس کے ساتھ قادیانیوں کو یہ بہت رعایتیں دیتے ہیں، یہ بھی ان کا طریقہ کار قادیانیوں کی سپورٹ میں ہے۔ یہ مسلمانوں سے ایک ان کا علیحدہ ہی طریقہ کار ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ قادیانی مجموعی طور پر یہ ایک مرتد لوگ ہیں، زندیق لوگ ہیں۔ ان کے حوالے سے خاص اسلام جو نقطہ نظر رکھتا ہے، حضرت ابوبکر صدیق نے مسیلمہ کذاب کو اور دیگر جو مدعیان نبوت تھے ان کو قتل کرنے کے لیے انہوں نے جہاد کیا۔ تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے کہ مرزا صاحب اندر کھاتے اور دبے دبے لفظوں میں ان کی حمایت کرتے ہیں، یہ ان کی بہت بڑی خامی ہے۔ یہ جو ابھی موجودہ کیس ہے، جو چیف جسٹس نے قادیانیوں کو اپنی عبادت خانوں میں اپنا لٹریچر تقسیم کرنے کی اجازت دی ہے، یہ بھی مرزا صاحب اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ میرا ایک خاص موقف ہے، میں نے ابھی تک واضح نہیں کرنا، ان سب کو زور لگا لینے دو۔ تو اللہ کے بندے، اگر آپ مسلمان سمجھتے ہیں اپنے آپ کو اور اللہ کے نبی کا وفادار سمجھتے ہیں تو پھر آپ اپنا بیان ریکارڈ کرائیں، واضح کریں، اور اس فیصلے کو مطلب آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں بیان کریں۔ اور ہماری نظر میں تو یہ فیصلہ ان کا ٹھیک نہیں ہے، اور بہت سارے علماء نے بھی اس پر اعتراض کیا ہے، علامہ شام، الہی ظہیر اور دیگر علماء کرام نے، بریلوی مکتبہ فکر کے علماء کرام نے، اہل حدیث مکتبہ فکر کے علماء کرام نے، دیوبند نے تو اس فیصلے کو مسترد کیا ہے جو چیف جسٹس نے قادیانیوں کے حق میں دیا ہے۔ تو اس طرح مرزا صاحب کی جو اگلی خامی ہے وہ ہے صرف چند ایک سکالرز کا نام لیتے ہیں، یہ جو جہالوی صاحب ہیں، مولانا اسحاق مدنی جہالوی صاحب، اور اس طرح مولانا مودودی صاحب اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب، تو ان کے لیے یہ صرف نرم رویہ رکھتے ہیں۔ باقی جتنے بھی علماء ہیں ان کے حوالے سے ان کے جو بڑے سخت کمنٹس ہیں تو انہیں کو یہ صحیح سمجھتے ہیں، یہ جو تین ہیں، تو بعض دفعہ ان کے ساتھ بھی اختلاف کر لیتے ہیں۔ غامدی صاحب کو اپنا استاد سمجھتے ہیں اور مانتے ہیں، اور بعض دفعہ ان سے بھی اختلاف کر لیتے ہیں۔ تو صرف انہی کا نام لینا، باقی کبھی انہوں نے دوسرے جو علماء ہیں ان کو ڈیفینڈ نہیں کیا اور ان کو صحیح کہنے کی ان کے اندر جرت نہیں ہے۔ تو یہ ایک ان کی میں نے خامی نوٹ کی ہے کہ صرف ان تین سکالرز کو صحیح سمجھتے ہیں، باقیوں کو سب کو غلط سمجھتے ہیں۔ آگے جو ان کی اگلی کمزوری ہے یا خامی ہے، یہ بد اخلاقی کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ میری زبان بہت لمبی ہے اور میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، میں کسی کو چھوڑوں گا نہیں، میں کسی کو معافی نہیں دوں گا۔ تو اس طرح کرنا کیا یہ منہج نبوت کے مطابق ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے مطابق ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی مشرکوں کے کسی بھی جس کو وہ عزت دیتے تھے، ادب دیتے تھے، تو کسی بھی اس کے خلاف اللہ کے رسول نے کوئی بولا ہو کہ تمہارا لات اس طرح کا ہے، منات اس طرح کا ہے، تمہارے بزرگ اس طرح کے تھے، تمہارے بڑے اس طرح کے تھے، تو اللہ کے رسول نے کبھی بھی ان کو اس طرح اشتعال نہیں دلایا۔ تو یہ ہمارے جو بزرگ ہیں، مثال کے طور پر ہمارے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ ہیں، حضرت علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمۃ اللہ علیہ ہیں، اور دیگر جو
मुहद्दिसीन हैं, तो या फिर इस तरह देवबंद के जो अकाबरीन हैं, मौलाना अशरफ अली थानवी, और जो बरेलवियों के अकाबर हैं मौलाना अहमद रिज़ा, और उनके अलावा ये जो रज़ा है ये भी मैंने मिर्ज़ा साहब से सुनकर अपना ठीक किया है। मैं वैसे रज़ा पढ़ता था, तो ये उनका कहना है कि ये मेरी जो ना लोग जिस तरह वो करते हैं ना, हम उस तरह नहीं करते। हमने रज़ा मैंने उनका सुना था तो मैंने अपना ठीक कर लिया है रज़ा। वैसे मैं रज़ा ही बोलता था। तो मिर्ज़ा साहब ऐसे नहीं करते कि किसी से सुनकर अपनी गलती निकाल लें तो फिर ये उसका नाम नहीं लेते कि मैंने उनकी बात सुनकर अपनी गलती निकाली है। जैसा कि आगे मैं बयान करूँगा, बड़ी दिलचस्प मिसाल है, तो आगे सुने। तो इनका ये अंदाज़ कि किसी से बद अखलाक़ी करना, समझना कि मैं ही बिल्कुल ठीक हूँ और हर एक को बद अखलाक़ी करके उसको चुप करवा देना, ये इनका तरीक़ाकार गलत है। और इसके साथ इनका अगला जो इनकी कमी है, कभी भी इन्होंने अवामी इज्तिमा में इन्होंने ख़िताब नहीं किया और ना ही कर सकते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो करिया करी बस्ती बस्ती जाते थे, मेलों में जाते थे, बाज़ारों में जाते थे लोगों को दावत देने। ये एक जगह पे बैठ के और बनते हैं कि मैं बड़ा दीन का काम कर रहा हूँ, और बाज़ वो कहते हैं नऊज़ बिल्लाह हमें सहाबा किराम से ज़्यादा जो ना मुश्किलात का सामना है, अस्तग़फिरुल्लाह। ऐसा कहना ये बड़ी मतलब कि बेइल्मी की बात है। और अगर ये कहें कि नेट के ज़रिए लोग सुन रहे हैं, नेट का दौर है, तो बड़े सारे पेंडू जो लोग हैं उनके पास तो नेट है ही नहीं और इस्तेमाल कर सकते ही नहीं हैं। अगर ये अपने आप को हक समझते हैं तो पूरी दुनिया में ये अपनी दावत देने के लिए निकलें और अपने लोगों के पास आया जाया करें। और टीवी पर बैठकर ये सिर्फ लाइव लाइन पे आकर बात करते हैं, कभी भी ये मेहमानों के अंदर आकर बैठकर बात नहीं करते। और इनका किसी आलम के सामने बैठने की इनके अंदर अखलाकी जुर्रत नहीं है। ये किसी आलम के सामने बैठकर 5 मिनट गुफ्तगू नहीं कर सकते। तो इनको कभी ये लगा नहीं है कि इनको यकीन नहीं है कि मैं किसी आलम की गुफ्तगू का जवाब दे सकूँगा। तो ये अंदरूनी तौर पर समझ लें कि अपने आप को इस बात से कमज़ोर समझते हैं कि मैं किसी आलम की बात का जवाब नहीं दे सकूँगा किसी के सामने बैठकर, जैसा कि हाफ़िज़ अबू यहया साहब ने कहा है। और पीछे मुफ्ती तारिक मसूद साहब आए थे, इन्होंने सामना नहीं किया। और आज भी ऐलान है कि 10 लाख रुपया उस बंदे को दिया जाएगा जो मिर्ज़ा साहब को, हाफ़िज़ अबू यहया साहब नूरपुरी के सामने बिठा दे, कोई भी बात नहीं करेंगे। उलमा का सामना करने से भागना, ये इनकी बहुत बड़ी खामी है। और अगली बात ये कहते हैं कि जनाब हमारे मिर्ज़ा साहब ने, जो इनके फॉलोअर्स हैं ना, हमारे भाई दोस्त, वो कहते हैं मिर्ज़ा साहब ने जी दुकानें बंद करवा दी हैं फ़िरक़ों की, और इनको दर्द है, इनको टीसें उठती हैं, फ़लाँ होता है। तो मैं पूछता हूँ, क्या किसी एक मदरसे का नाम पेश करें कि किसी एक मदरसे को बंद करवा दिया गया हो और उसका इंतज़ाम मिर्ज़ा साहब के फॉलोअर्स ने संभाल लिया हो, या किसी मस्जिद को बंद करवा दिया गया हो और इसका इंतज़ाम और उसका खुतबा देना और वहाँ पर लेक्चर देना और तबलीग करना, ये किसी मिर्ज़ा साहब के स्टूडेंट्स ने ये इंतज़ाम संभाल लिया हो। हमारी मस्जिदें तो वैसे चल रही हैं, मदारस हमारे बढ़ रहे हैं, मस्जिदें बढ़ रही हैं, लोग हमारे साथ मिल रहे हैं, तो हमारी दुकानें कैसे बंद हो सकती हैं? ये इनका ऐसे कहना है। इनका कहना वैसे अपने आप को तसल्ली देने के लिए होता है, वैसे ये बात सही नहीं है। हमारे किसी भी फ़िरके की कोई दुकान नहीं बंद हुई, सारे फ़िरके अपने काम में लगे हुए हैं और अपना पेट पाल रहे हैं बकौल इनके। तो कोई मसला नहीं है, हमें तो इनकी दावत से कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा। लिहाजा इनका ये भी एक तरह की इनकी खामी है कि ये अपने ज़ोम के अंदर खुश हैं। तो ये जो मिर्ज़ा साहब कहते हैं ना कि मैं बहुत ज़्यादा किताबों का मुताला करता हूँ, तो मेरी गुजारिश है मिर्ज़ा साहब, कदी तुसी तलबीसे इबलीस का मुताला करिया जे ना, इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह, तो उन्हें च पढ़िया जे भी तुहानू किस तरह शैतान तलबीस कर रहा है, तुहानू किस तरह शैतान दाल आ रहा है। अच्छा जी, इसके बाद मिर्ज़ा साहब की अगली खामी ये है कि ये किसी को बंदे को डायरेक्ट मिलने नहीं देते अपने आप से, और सवाल जवाब करने की इजाज़त नहीं है। मखसूस और मशरूत सवाल करने की इजाज़त होती है कि ये सवाल कर सकते हैं, ये नहीं कर सकते, और इतना आप सवाल कर सकते हैं, इससे आगे नहीं कर सकते। तो
ये इनका कहना, हमारे उमर सदीक साहब हैं, जिस जलसे पे जाते हैं वो कहते हैं जो मर्जी सवाल करो और जैसा मर्जी करो, हम आपसे बेअदबी भी नहीं करेंगे, सख्ती भी नहीं करेंगे, आपकी जान को भी तहफ़्फ़ुज़ होगा। तो इस तरह की अगर ज़रूरत है मिर्ज़ा साहब के अंदर, तो अपने लोगों को इजाज़त दें ना, सब लोगों को जो मर्ज़ी मेरे पास आए और मेरे से जो मर्ज़ी सवाल पूछे, तो जनाब ये नहीं कर सकते, ये इनकी खामी है। तो इस पर एक जो बहुत बड़े आलिम दीन हैं हाफ़िज़ मोहम्मद ज़ुबैर तैमी साहब, उन्होंने वाक़या बयान किया था कि हमने मिर्ज़ा जी से मुलाकात करने का प्रोग्राम बनाया, कोशिश की कि मिर्ज़ा साहब से मुलाकात हो जाए, लेकिन ना हो सकी। फिर हमने इनके साथियों को इत्मीनान में लिया, इनका कोई करीबी दोस्त था, तो उसने हमारी मुलाकात तय करवा दी थी, लेकिन मिर्ज़ा साहब ने मुलाकात मशरूत की कि कोई सवाल जवाब करने की इजाज़त नहीं है। तो बहरहाल हमने कहा ठीक है। तो जाते जाते जब हमारी मुलाकात होगी तो हमने कहा चलो जी मिर्ज़ा साहब माशाल्लाह हमारी नशिस्त होगी है, एक सवाल का जवाब दे दें। जवाब जी सवाल पहले तो कहा नहीं, फिर कहा चलो ठीक है कर लें एक सवाल। तो कहते हैं कि हमने उनसे पूछा कि आपने कहा है 72 सहीहुल असनाद अहादीस की रोशनी में वाक़या करबला, तो आपने बड़ा अच्छा काम किया अपनी नज़र में, तो हमें इतना बता दें कि सहीहुल असनाद हदीस या सही हदीस में क्या फ़र्क है, सहीहुल असनाद हदीस और सही हदीस में क्या फ़र्क है। तो मिर्ज़ा साहब को इस बात का पता नहीं चला। तो मेरे ख़्याल में अभी तक भी उनको पता नहीं होगा कि सहीहुल असनाद हदीस में और सही हदीस में क्या फ़र्क है। तो ये मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता है कि मैं एक तालिब इल्म स्टूडेंट हूँ, मैंने तारीफ़ पढ़ी है सही सही हदीस की और सही असनाद हदीस की। तो बहरहाल अगर कोई पूछेगा तो मैं बता भी सकता हूँ, तो ये बात लंबी हो जाएगी। तो मिर्ज़ा साहब को सही असनाद और सही हदीस का नहीं पता था बकौल हाफ़िज़ ज़ुबैर तैमी हाफ़िज़हुल्लाह ताला। तो बहरहाल बात यह है कि मिर्ज़ा साहब किसी भी बंदे का सवाल जवाब ओपन करने की किसी को इजाज़त नहीं देते दीनी हवाले से, तो ये इनकी एक ख़ामी है। और आखिरी जो इनकी ख़ामी है मेरी नज़र में, वो ये है कि जब ये किसी से फ़ायदा उठाते हैं ना, किसी ने अगर इनकी गलती निकाल दी है और इन्होंने अपनी गलती को दुरुस्त कर लिया है, तो ये बयान नहीं करते कि मैंने ये गलती फ़लाँ साहब की वजह से दुरुस्त की है। जैसा कि ये खुद कहते हैं कि अगर मिर्ज़ा साहब यानी मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी साहब की वजह से किसी ने अपनी गलती को दुरुस्त किया है, रजू किया है, तो वो कहे कि रजू डू टू मोहम्मद अली मिर्ज़ा, यानी मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वजह से मैंने अपनी ये गलती दुरुस्त की है। लेकिन इस उसूल पर ये पूरे नहीं उतरते। किसी की वजह से अगर ये अपनी गलती दुरुस्त करें तो ये उनका नाम नहीं लेते। जैसा कि ये आपने सुना है, ये बहुत शेर पढ़ते हैं कि ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। जब इन्होंने ये शुरू में शेर पढ़ा था ना, तो इन्होंने इस तरह पढ़ा था, ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्म किताब, मैं हूँ मुस्लिम इल्म किताब। तो हाफ़िज़ अबू यहया साहब ने फरमाया कि इल्म किताब, इल्म क्या होता है, किताब क्या होता है, और आप अपनी निस्बत इल्म और किताब, आप किताब हैं या आप इल्म हैं, आप कहें ना इल्मी किताबी, तो फिर ये कुछ इसका माना दुरुस्त होता है। तो इन्होंने चुपके से उस शेर को अपने को दुरुस्त कर लिया, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। आज तक इनके जो फॉलोअर्स हैं ये पढ़ रहे हैं और इन्होंने अपना एक ये माटो बनाया हुआ है और इन्होंने अपनी एक अलामत बनाया हुआ है। तो ये जो इनका शेर है ये किसने बताया था इनको, ये एक हाफ़िज़ अबू यहया नूरपुरी हाफ़िज़हुल्लाह ताला की इन पर मेहरबानी है, लेकिन ये उनसे बहुत दूर जाते हैं, उनसे ये बहुत खफा हैं, उनसे इनको बड़ी नफ़रत है। लेकिन वो दलेर बंदा है, वो बहुत दफ़ा जेलों में जाते हैं और ऐलान करके जाते हैं कि जो मर्ज़ी जब मर्ज़ी सवाल करो, तो मिर्ज़ा साहब उनके सामने नहीं आते। और उन्होंने इसकी कई तफसीलें बयान फरमाई हैं कि मैं उनको दावत देता हूँ कि मेरे साथ बैठो, मैं आता हूँ, या आप आ जाएं या किसी तीसरी जगह पे बैठ जाएं, बैठने के लिए तैयार नहीं है। तो ये सर जी हरियां दी ये भी खामी है, तो ये समझते हैं कि मैं बड़ा दलेर हाँ। ये कोई दलेरी नहीं मिर्ज़ा साहब,
ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੋ, ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਵੇਖੋ, ਦੁਨੀਆ ਬੜੀ ਵਸੀਹ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੋ, ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ ਮਿਲੋ। ਲੋਕ ਕੋਈ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਇਖਤਲਾਫ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ اس طرح گال نہیں بننی کہ چھپ کے بیٹھے رہو، لوگ کے بیٹھے رہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقائق کو سمجھ کر اپنے علم کو بڑھانے کی اور قرآن و سنت کے علم کو فالو کرنے کے اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ یہ ساری ویڈیو اگر کوئی دیکھے گا تو اس کو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔